आज का हमारा टॉपिक है व्हाट्सएप न्यू प्राइवेसी अपडेट के बारे में। मशहूर पॉलिटिकल साइंटिस्ट और थिंकर रयां ब्रेमर के मुताबिक सोशल मीडिया कंपनियों के तजारती तौर तरीके किसी भी सेहतमंद समाज के बिल्कुल खिलाफ हैं। तकनीकी दुनिया लंदन के मशहूर जर्नलिज्म कॉर्नर टेक्नोलॉजी करंट की सीनियर एडिटर माइक बचर ने भी व्हाट्सएप की नई पॉलिसी पर सख्त तनकीदें की हैं। दुरानिये में कई दफ़ा ऐसा हुआ कि व्हाट्सएप के मुतालिक मुख्तलिफ किस्म की खबरें सामने आईं, लेकिन वो ऐसी नहीं होती थी कि उनकी वजह से इस एप्लीकेशन को छोड़ना पड़े। लेकिन अब जो व्हाट्सएप की नई पॉलिसी आई है वो कुछ नहीं भी हो तो हर गाहक और सारिफ के हकूक़ के ख़िलाफ़ यकीनी तौर पर है। उनका डेटा और उनकी मालूमात किसी और कंपनी के हवाले करना खयानत है। बड़ी मुसीबत यह है कि व्हाट्सएप को फेसबुक ने पहले ही ख़रीद कर लिया है और अब फेसबुक व्हाट्सएप के सार्फिन की प्राइवेसी के ख़िलाफ़ वर्जी कर रहा है। तो एक तरह से उसके पास ये दलील भी है कि व्हाट्सएप कंपनी भी हमारी ही है। बड़ी कंपनी और जदीद मॉडर्न टेक्नोलॉजी की दुनिया के इन बखेड़ों में बलाखिर इस्तेहसाल आम इंसान का है। उनसे किए गए सारिफ मुआहिदा के खिलाफ वर्जी तो है ही, ख़तरा उस पोशीदा जराइम पेशा दुनिया से भी है जो टेक्नोलॉजी के इस दौर में साइबर वर्ल्ड के नाम से जानी जाती है। साइबर के जराइम पेशा ग्रोहों को इंटरनेट की बड़ी बड़ी कंपनियों से मालूमात और डेटा दरकार होता है। फिर वो छोटे छोटे इलाकों में उन मुजरमीन को मिलता है जिसकी बुनियाद पर वारदातें अंजाम पाती हैं। इसके अलावा इंटरनेट और साइबर से मुतल्लिका जुराइम पेशा दुनिया और वसी तर है जिसकी सूरत इंसान को लर्जा देती है। इन पर फिर कभी तफसीली बात करेंगे। खुलासा ये है कि तकनीकी दुनिया नेट और 4G की है। दुनिया हर हाल में महफूज नहीं है। व्हाट्सएप ने नई पॉलिसी को कबूल करने के लिए 8 फरवरी तक का वक्त दिया था और अब ये नोटिफिकेशन हर व्हाट्सएप यूज़र को आ रहा है, मतलब कि अपडेट आर नॉट नाउ। तो अगर आप व्हाट्सएप पर रहना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप के जो अपडेट ऑप्शन को ना क्लिक करें, नॉट नाउ को क्लिक करें जब तक और कोई हल निकल। अगर चाह आपका व्हाट्सएप आपके अकाउंट को डिलीट कर देता है या जो बात कही गई है वो करता है, तो उस सूरत में व्हाट्सएप पर रहना मेरे ख्याल में तो बहुत ही ख़तरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि हमारे मोबाइल में जितनी भी ऐप्स मौजूद हैं या सोशल ऐप्स मौजूद हैं, फेसबुक, गूगल, etc, हम उनको ऑलरेडी परमिशन दे चुके होते हैं। हमारी डेटा का हमारे मोबाइल में जो भी मवाद मौजूद है, गैलरी वगैरह etc, पर्सनल या सोशल, हम उसकी परमिशन उसको दे चुके होते हैं। गूगल को और फेसबुक को होता कि इतना पता होता है जहाँ से हम मोबाइल यूज़ करते हैं, उस लोकेशन का भी पता होता है। और गूगल के पास जो हम मोबाइल में डेटा होती है डिलीट कर देते हैं, उसकी एक कॉपी गूगल के पास मौजूद होती है। मसला यहाँ से नहीं है, हर ऐप से मुआहिदा होता है कि भाई जो भी डेटा हमारा उनके पास मौजूद है वो उन तक ही मौजूद रहेगा या महदूद रहेगा। जब फेसबुक ने व्हाट्सएप को ख़रीदा तब भी इस बात पे मुआहिदा कि व्हाट्सएप की जो कस्टमर्स हैं व्हाट्सएप के, उसकी डेटा जो है वो फेसबुक को शेयर नहीं की जाएगी। मगर एक ही मालिक की ऐप से तो वो तो शेयर होती है, उसका कोई इशू नहीं है। मगर अब जो व्हाट्सएप ने प्राइवेसी क्रिएट की है वो तो रूल्स के आउट है और एक खयानत की है। एप्पल कंपनी दुनिया की मशहूर बड़ी कंपनी, जिसको हम समझते हैं जालिम कंपनी समझते हैं कि वो अपने कस्टमर कंज्यूमर से कोई भी रियायत नहीं करती, उनका लिहाज नहीं करती, मगर वो भी इस अमल व्हाट्सएप के इस प्राइवेसी अपडेट पर लड़ रहा है कि आप फेसबुक, व्हाट्सएप जो भी डेटा कस्टमर्स की लेते हैं वो खुले तरीके से बताएं अपने कस्टमर्स को। बहरहाल कोई ये जो ऐप्स हैं सोशल, ये मवाद जो भी होता है, वो जो भी ऐप्स में होता है वो एड्स, जैसे फेसबुक एड्स कंपनीज़ को जो है सेल करते हैं।
تو پر مسئلہ ہو یا نہ ہو، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اپنی پرسنل، ہماری موبائل جو واٹس ایپ کو ہم اتنا پرسنل، بہت پرسنل یوز کر چکے ہوتے ہیں، اور ہماری موبائل میں ہماری بہت پرسنل ڈیٹاز ہوتی ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی پرسنل ڈیٹا کیوں آؤٹ ہونے دیں، کسی اور کو کیوں ہونے دیں یا دینے دیں، کسی اور تک کیوں پہنچنے دیں۔ وہ اتنے قدر تک آپ کی موبائل سے ڈیٹا، آپ کے پاس سے ڈیٹا لیتے ہیں، اگرچہ کبھی آپ کا وہ بھائی جس نے کبھی واٹس ایپ یوز ہی نہیں کیا ہو، وہ آپ سے ہاٹ اسپاٹ یا وائی فائی کنیکشن لے تو اس کی موبائل فون کی، مطلب اس کی بھی ڈیٹا ان کے پاس آ جاتی ہے۔ حالانکہ کبھی زندگی میں وہ واٹس ایپ یا فیس بک پر آئے یا ان کی ایپ پر آئے تو ان کے پاس ایسے بندے کی جس نے کبھی ان کے سافٹ ویئر یوز ہی نہیں کیے، اس کی پوری معلومات ہوگی۔ ذہن بنا چکے ہیں کہ اب جیسے ہم لوگوں نے ہی بحیثیت صارف واٹس ایپ کو اتنا ضروری بنایا، ویسے ہی وہ سارے کام اگر ٹیلی گرام سے ہو سکتے ہیں اور زیادہ محفوظ طور پر، تو پھر کیوں نہ ٹیلی گرام کو ترجیح دی جائے۔ اگر واٹس ایپ اپنے صارفین کی معلومات سے سمجھوتا کر سکتا ہے تو ہم کیوں ایسا استحصال برداشت کریں۔ خوش نصیب ہیں چائنا اور کیوبا والے جو اپنا علیحدہ میسنجر ایپ رکھتے ہیں، اور خوش قسمت ہیں امریکہ و یورپ والے جو اپنی رازداری اور پرائیویسی کے لیے حکومتوں کو جھکا دیتے ہیں، ورنہ جو کچھ خیانت اور ڈکیتی سوشل میڈیا کے اپلیکیشنز پاکستانیوں کے ساتھ کرتے ہیں، وہ غلطی سے بھی اگر یورپ میں ہو جائے تو متعلقہ کمپنیوں کو لوگ گھسیٹ کے رکھ دیں، کیونکہ عوام اور شہریوں کی نجی زندگی اور پرائیویٹ لائف میں جھانکنے سے بڑی بے عزتی اور کوئی نہیں۔ بہرحال وقت آ چکا ہے ایک نئے تجربے کا۔ ہم جلد ہی واٹس ایپ کو پوری طرح سے ڈیلیٹ کر دیں گے اور ٹیلی گرام پر موجود ہوں گے۔ سگنل بھی اچھا متبادل ہے، لیکن واٹس ایپ والوں کے لیے ٹیلی گرام زیادہ آسان، موزون اور قریب تر ہوگا۔ ہم اچھے سے اس کی دعوت چلا کر اپنے احباب کو دوسری جگہ لا کر پھر واٹس ایپ ڈیلیٹ کر دیں گے۔ 100% ضمانت کسی کی بھی نہیں لی جا سکتی، لیکن واٹس ایپ جو استحصال کرنے جا رہا ہے وہ اب تک ٹیلی گرام کی پالیسی میں نہیں ہے۔ دیگر پرسنل گفتگو والوں کو سگنل بہتر ہے یا ہینگ آؤٹ، لیکن واٹس ایپ والوں کو ٹیلی گرام کی طرف ہجرت زیادہ مناسب ہوگی، کیونکہ جنہیں صرف واٹس ایپ کی عادت ہوگی انہیں ٹیلی گرام کے پڑاؤ سے یکسر اجنبیت نہیں ہوگی۔ اس کی فیچرز بھی دلچسپ ہیں۔ میں بھی 1 سال سے زیادہ عرصے سے ٹیلی گرام ایپ یوز کر رہا ہوں اور اس کے فیچرز اور فیسلٹیز سے بہت مطمئن ہوں۔ اور آپ دوسرے کسی بھی سوشل میڈیا ایپ پر منتقل ہوتے وقت آپ واٹس ایپ سے اپنا اکاؤنٹ ڈیلیٹ ضرور کر دیں تاکہ واٹس ایپ کے صارفین کی تعداد کم ہو سکے۔ اور لاسٹ میں آپ کو یہ بات ضرور بتاتا چلوں کہ یورپین کنٹریز، USA، UK وغیرہ کے لوگ بہت عرصے سے واٹس ایپ کا یوز کم کر چکے ہیں اور اس کی جگہ ٹیلی گرام اور ہینگ آؤٹ ایپ یوز کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے، سارا خلاصہ اس ویڈیو میں ہے کہ کیوں وہ واٹس ایپ کا یوز کم کر چکے ہیں بہت عرصہ پہلے سے۔ پرائیویسی۔ مجھے بھی امید ہے کہ آپ لوگ بھی ٹیلی گرام کی طرف ہجرت کریں گے۔ تھینک یو۔ اگر آپ کو میرا پیغام اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ انشاءاللہ نیو آنے والی ویڈیوز کو آپ ہمیشہ دیکھتے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔